बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की ऑनलाइन हेडलाइन। भारतीय फजाइया का मिग 29 लड़ाका तैयारा समंदर में गिरकर तबाह हो गया। भारतीय मीडिया के मुताबिक हादसे का शिकार होने वाले मिग 29 लड़ाका तैयारे का एक पायलट लापता जबकि दूसरे को तलाश कर लिया गया। भारतीय बहरिया के मुताबिक मिग 29 बहराए अरब पर हादसे का शिकार हुआ। वाज़ेह रहे कि रवां साल भारत का ये तीसरा मिग 29 तैयारा तबाह हुआ है। इसराइल और मुत्तहिदा अरब अमारात के दरमियान दो तरफा ताल्लुकात के क़याम के बाद तेल अवीव से पहली बाज़ाब्ता कमर्शियल परवाज दुबई के बैन अल-अक़वामी हवाई अड्डे पर पहुंची। अल अरेबिया टीवी के मुताबिक दुनिया के सबसे बड़े हवाई अड्डों में से एक दुबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट के तर्जमान ने बताया है कि इसराइल से पहली कमर्शियल परवाज गुज़िश्ता रोज 4 घंटे का सफर तय करके हवाई अड्डे पर उतरी। चंद हफ्ते कबल फ्लाई दुबई ने ऐलान किया था कि वो दुबई और तेल अवीव के दरमियान अपनी बाकायदा परवाजें शुरू कर देंगे। पाकिस्तान में तैनात ईरानी सफीर अली मोहम्मद हुसैन ने कहा है कि पाक ईरान ताल्लुकात दोस्ती, भाईचारा और अखुवत पर मबनी है। दोनों मुल्कों में सकाफती ताल्लुकात और दो तरफा सकाफती मुआहदों पर अमल दरामद अहम संगे मील साबित हो सकता है। चाबहार और ग्वादर बंदरगाहों का आपस में कोई मुकाबला नहीं। निजी टीवी प्रोग्राम में गुफ्तगू करते हुए ईरानी सफीर ने कहा है कि पाकिस्तान ईरानियों का और ईरान पाकिस्तानियों का दूसरा घर है। चाबहार और ग्वादर बंदरगाह का आपस में कोई मुकाबला नहीं। तजारती शराकतदारी और हम आहंगी से ही ईरान और पाकिस्तान तरक्की की शाहराह पर गामजन हो सकते हैं। तुर्की ने कतर के साथ अपने मरासम को मजीद गहरा करते हुए एक और कदम उठा लिया। तुर्की और कतर ने बाहमी ताल्लुकात को आगे बढ़ाते हुए एक नया मालियाती मुआहिदा किया है, जिसके तहत कतर ने इस्तांबुल स्टॉक एक्सचेंज के 10% हस्स खरीद लिए। गैर मुल्की मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक तुर्की की वजारत खजाना ने कहा है कि इसने कतर इन्वेस्टमेंट अथॉरिटी के साथ मफाहमत की याददाश्त पर दस्तखत किए हैं, जिसके तहत ये अदारा इस्तांबुल स्टॉक एक्सचेंज का 10% शेयर खरीदेगा। तुर्की ने चीन से 50 मिलियन कोरोना वैक्सीन खरीदने का मुआहिदा कर लिया। चीन में कोरोना वैक्सीन की तैयारी आखिरी मराहल में है। तुर्की ने चीन से 50 मिलियन कोरोना वैक्सीन खरीदने का मुआहिदा तय कर लिया, जिसके मुताबिक वैक्सीन दिसंबर, जनवरी और फरवरी में तुर्की को मिलेगी। बरतानवी हुकूमत ने लंदन में कोरोना वायरस पाबंदियां जारी रखने का ऐलान कर दिया। 1 माह का लॉकडाउन खत्म होने के बाद भी लंदन में घरों में इज्तिमात मुनक्किद करने और 6 लोगों के एक जगह जमा होने पर पाबंदी बरकरार रहेगी। भारत में दिल्ली चलो किसानों की मुल्कगीर हड़ताल शुरू। भारत में किसानों की तकरीबन तमाम तंजीमों ने काश्तकारी और मजदूरी से मुतल्लिक हुकूमत के नए कवानीन के खिलाफ एहतजाज के लिए दिल्ली चलो का नारा बुलंद करते हुए मुल्कगीर हड़ताल शुरू की है, जिसका मुल्क के बहुत से इलाकों में काफी असर पड़ा है। महबूबा मुफ्ती बेटी समेत एक बार फिर जेर हिरासत। मकबूजा कश्मीर की साबिक वज़ीर आला महबूबा मुफ्ती का कहना है कि भारतीय फौज ने एक बार फिर इन्हें हिरासत में ले लिया। समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर जारी किए गए अपने एक पैगाम में महबूबा मुफ्ती का कहना है कि 2 दिन से अपने साथी वहीद पारा के अहले खाना से मिलने की कोशिश कर रही हूं, लेकिन इंतजामिया वहीद पारा के अहले खाना से मिलने की इजाजत नहीं दे रही। इसराइली फौज ईरान पर हमला करने के लिए तैयार हो चुकी। ट्रंप के दौरे इक़्तिदार में ईरान पर अटैक करने का मुकम्मल मंसूबा तैयार कर लिया गया। इसराइली डिफेंस फोर्स ने कमर कस ली है कि ट्रंप के ओहदा छोड़ने से कबल ईरान पर हमला करने की मुमकिना तैयारी मुकम्मल हो चुकी। इसराइली एजेंसियों के मुताबिक ये बहुत ही नाजुक मरहला है कि डोनाल्ड ट्रंप ईरान से मुतल्लिक अपने ख्यालात को अमली जामा पहनाने में कामयाब हो पाते हैं या नहीं। इसराइली हुकूमत ने अपनी लड़ाका फोर्स को किसी भी वक्त हमला करने के लिए तैयार रहने का हुक्म देते हुए ट्रंप की तरफ से इस्लामी जमहूरिया मुल्क पर हमला करने का इशारा मिलते ही मंसूबाबंदी का कह दिया है। पाकिस्तान में मोबाइल फोन की मैन्युफैक्चरिंग के लिए चीन के साथ मुआहिदा तय पा गया। पाकिस्तान में मोबाइल फोन की मैन्युफैक्चरिंग के लिए चीन के साथ बड़ा मुआहिदा तय पा गया। लाहौर में 2 चीनी कंपनियों के माबैन शराकत का मुआहिदा हुआ है। चीनी कंपनियां फैसलाबाद में स्मार्टफोन की मैन्युफैक्चरिंग का प्लांट लगाएंगी। इब्तदाई तौर पर चीनी कंपनियां मंसूबे में $10 मिलियन की सरमायाकारी करेंगी।
ٹرمپ نے عہدہ چھوڑنے اور وائٹ ہاؤس سے رخصتی کے لیے نئی شرائط رکھ دی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے وائٹ ہاؤس چھوڑنے اور عہدے سے دستبردار ہونے کو جو بائیڈن کی فتح کی الیکٹورل کالج سے باضابطہ منظوری سے مشروط کر دیا۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنی شکست تسلیم کرنے اور عہدہ چھوڑنے کے لیے ایک نئی شرط رکھ دی۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا ہے کہ الیکشن میں اکثریت حاصل کرنے والے جو بائیڈن کی فتح کا باضابطہ طور پر الیکٹورل کالج سے منظور کر لیا جائے تو وہ بھی اپنا عہدہ چھوڑنے کو تیار ہے۔ عمان میں قرنطینہ کی خلاف ورزی پر کڑی سزائیں۔ عمان نے کورونا SOPs کی خلاف ورزی پر سزائیں دینے کا سلسلہ شروع کر دیا۔ بین الاقوامی میڈیا کے مطابق عمان میں ایک شہری کو گھر پر قرنطینہ کی خلاف ورزی کرنے پر 500 عمانی ریال اور 20 روز جیل میں رکھنے کی سزا سنا دی گئی۔ عمان کے پبلک پروسیکیوشن کی جانب سے جاری اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ یہ فیصلہ عدالت عظمیٰ کے اس حکم کی روشنی میں کیا گیا جس میں کہا گیا تھا کہ کورونا کی روک تھام کے لیے بنائی گئی سپریم کمیٹی کورونا کی روک تھام پر عمل درآمد نہ کرنے والوں کے خلاف جرمانہ کرے۔ سعودی حکومت کی پرانی گاڑیوں کے مالکان کو خصوصی رعایت۔ سعودی محکمہ زکوٰۃ و آمدن نے پرانی گاڑیوں کی خرید و فروخت پر ویلیو ایڈڈ ٹیکس کے حوالے سے یاد دہانی کرواتے ہوئے کہا ہے کہ سسٹم میں غیر رجسٹرڈ افراد سے گاڑیوں کی خرید پر ٹیکس نہیں لیا جاتا۔ محکمہ نے یہ وضاحت ایک صارف کے اس استفسار کے جواب میں دی جس میں اس نے دریافت کیا تھا کہ کیا سعودی عرب میں پرانی گاڑیوں پر ویلیو ایڈڈ ٹیکس مقرر ہے۔ سعودی ذرائع ابلاغ کے مطابق محکمہ زکوٰۃ و آمدن نے ٹویٹر اکاؤنٹ پر بتایا ہے کہ اگر پرانی گاڑی کسی شو روم یا ویلیو ایڈڈ ٹیکس سسٹم میں رجسٹرڈ شخص کی طرف سے فروخت کی گئی ہو تو ایسی صورت میں اس پر ویلیو ایڈڈ ٹیکس لیا جائے گا۔ کورونا ویکسین کی دنیا بھر میں ترسیل کے لیے ابوظہبی کا بڑا اقدام۔ متحدہ عرب امارات کے دارالحکومت ابوظہبی نے کورونا ویکسین کی دنیا بھر میں ترسیل کے لیے ہوپ کنزرویشن لانچ کر دیا۔ تفصیلات کے مطابق ویکسین کی ترسیل کی طلب میں متوقع اضافے میں پیش نظر ابوظہبی دنیا بھر میں کووڈ-19 ویکسین کی ترسیل کے لیے عالمی لاجسٹک کے مراکز کے طور پر اپنا کردار ادا کرنے کو تیار ہو گیا۔ خطرے کی گھنٹی ملک بھر میں مثبت کورونا کیسز کی شرح بلند ترین سطح پر پہنچ گئی۔ NCOC اجلاس میں بتایا گیا ہے کہ ملک میں مثبت کورونا کیسز کی شرح بلند ترین سطح پر پہنچ چکی ہے۔ وفاقی وزیر اسد عمر کا کہنا ہے کہ کورونا پر قابو پانے کے لیے انفرادی اور اجتماعی کردار ادا کرنا ہوگا۔ تفصیلات کے مطابق وفاقی وزیر اسد عمر کی زیر صدارت NCOC کا اجلاس ہوا جس میں صوبائی چیف سیکرٹریز بذریعہ ویڈیو لنک شریک ہوئے۔ متعلقہ حکام نے ملک میں کورونا کی صورتحال پر NCOC کو بریفنگ دیتے ہوئے بتایا ہے کہ ملک میں مثبت کورونا کیسز کی مجموعی شرح 7.20% ہے جس سے ملک میں مثبت کورونا کیسز کی شرح بلند ترین سطح پر پہنچ چکی ہے۔ ترک عدالت نے 2016 میں ناکام فوجی بغاوت میں شامل فوجی کمانڈرز اور پائلٹ سمیت سینکڑوں افراد کو عمر قید کی سزا سنا دی۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کے مطابق 4 سال سے زیر سماعت ناکام فوجی بغاوت کیس میں ترک عدالت میں 500 افراد کو ٹرائل کا سامنا کرنا پڑا۔ ترک صدر رجب طیب اردوان پر حملہ کرنے اور ان کی حکومت کا تختہ پلٹنے کے الزام میں فوجی کمانڈرز اور پائلٹ سمیت 337 افراد کو عمر قید کی سزا سنا دی گئی۔ حکومت کا 220 جزائر کو سیاحتی مراکز میں تبدیل کرنے کا فیصلہ۔ سندھ حکومت نے 220 جزائر کو سیاحتی مراکز میں تبدیل کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ تفصیلات کے مطابق 220 جزائر کو سیاحتی مراکز میں تبدیل کرنے کا فیصلہ مشیر ماحولیات مرتضی وہاب کی صدارت میں CDA کی گورننگ باڈی اجلاس میں کیا گیا۔ پاکستان میں گیس کے مزید بڑے ذخائر دریافت کر لیے گئے۔ آئل اینڈ گیس ڈیولپمنٹ کمپنی لمیٹڈ OGDCL نے بلوچستان میں گیس کے نئے ذخائر دریافت کر لیے۔ تفصیلات کے مطابق آئل اینڈ گیس ڈیولپمنٹ کمپنی لمیٹڈ نے بطور آپریٹر لخرد X1 کنویں سے گیس دریافت کر لی۔ بلوچستان کے ضلع موسیٰ خیل میں واقع ہے۔ ایشیائی ترقیاتی بینک نے پاکستان کے لیے $30 کروڑ قرض کی منظوری دے دی۔ تفصیلات کے مطابق ADB کی جانب سے جاری سوشل میڈیا پر بیان میں کہا گیا ہے کہ منظور کردہ $30 کروڑ سے پاکستان میں مائکرو اکنامک استحکام لانے میں مدد ملے گی۔
جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی. مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد. پاکستان آرمی پائندہ باد.